औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम क्लास फर्स्ट ईयर इंग्लिश से एक नज़म गुड टिम्बर का तर्जुमा करेंगे और इसके साथ साथ इस नज़म की फुल एनालिसिस भी करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। नज़म का टाइटल है गुड टिम्बर और इसका जो पोइट है उसका नाम है डोगलास मलाक। इस नज़म में टोटल 4 स्टेंजाज है और हर एक स्टेंजाज में 6 लाइन्स हैं, यानी इस नज़म में 24 लाइन्स हैं। इस नज़म में अच्छी लकड़ी और अच्छे आदमियों का मवाजना किया गया है। शायर हमें बताना चाहता है कि जिस तरह अच्छी लकड़ी आसानी से नहीं बनती, इसी तरह इंसान भी मुश्किल हालात को बर्दाश्त किए बग़ैर एक कामयाब इंसान नहीं बन सकता। गुड टिम्बर और गुड मैन का मवाजना इस नज़म में किया गया है और ये मवाजना इनडायरेक्ट है, यानी इस नज़म में मेटाफर का इस्तेमाल किया गया है, एक्सटेंडेड मेटाफर। अच्छा, अब ये मेटाफर किसे कहते हैं? When two dissimilar things are compared without using the words as or like, it is called metaphor. यानी अल्फाज as और like का इस्तेमाल किए बग़ैर जब दो चीज़ों को मवाजना किया जाता है तो उसको हम मेटाफर कहते हैं। अच्छा जी, पहला लाइन है The tree that never had to fight. वो दरख्त जिसने कभी कोशिश नहीं की, जिसने कभी झगड़ा नहीं किया। किस चीज़ के लिए कोशिश नहीं की? For sun and sky and air and light. धूप के लिए, खुले फ़िज़ा के लिए, हवा और सूरज की रोशनी के लिए। इस लाइन में शायर ने वो तमाम चीज़ें बताई हैं जो कि एक दरख्त की बका के लिए ज़रूरी होती है। ये वो बुनियादी ज़रूरियात है जिसके बग़ैर दरख्त नहीं उग सकता। अब अगर इन दोनों लाइंस को हम मिलाएं तो दोनों लाइंस का मतलब है कि वो दरख्त जिसने कभी भी अपनी बुनियादी ज़रूरियात के लिए कोशिश नहीं की, बट स्टूड आउट इन द ओपन प्लेन, और सिर्फ एक खुले मैदान में या खुली फ़िज़ा में खड़ा रहा, और एंड ऑलवेज गॉट इट्स शेयर ऑफ रेन, और उसे हमेशा अपने हिस्से का पानी मिलता रहा, तो इस किस्म का दरख्त नेवर बिकेम अ फॉरेस्ट किंग। इस किस्म का दरख्त कभी भी जंगल में एक कीमती या बड़ा दरख्त न बना। फॉरेस्ट किंग का यहाँ मतलब है बहुत बड़ा या आलीशान या कीमती दरख्त। बट लिव्ड एंड डाइड अ स्क्रबी थिंग, बल्कि इस किस्म के दरख्त ने ज़िंदगी गुजारी बतौर मामूली दरख्त या छोटी सी झाड़ी। यानी इस किस्म का दरख्त जंगल में एक कीमती या बड़ा दरख्त नहीं बन सकता। ये सिर्फ और सिर्फ एक आम सी झाड़ी या छोटा सा दरख्त ही बन सकता है। स्क्रबी थिंग का मतलब है कद में बहुत कम या ख़राब क्वालिटी वाला दरख्त। अच्छा जी, ये हो गया स्टेंजा नंबर फर्स्ट। इसका राइम स्कीम जो है वो है AABBCC। राइम स्कीम का मतलब है किसी भी नज़म के लाइंस में एक जैसी आवाज़ों का आना। आप देख सकते हैं कि लाइन नंबर 1 और 2 के आखिरी अल्फाज हैं फ़ाइट और लाइट। ये जो दोनों अल्फाज हैं ये हम आवाज़ हैं, इसलिए हम इसके सामने लिखेंगे AA। इसी तरह 3rd और 4th लाइन्स के आखिरी अल्फाज हैं प्लेन और रेन। ये भी हम आवाज़ है, चूँकि लाइन नंबर 1 और 2 से इसकी आवाज़ें मुख्तलिफ है, लिहाजा इसके लिए हम BB लगाएंगे। इसी तरह लाइन्स नंबर 5 और 6 में किंग और थिंग हम आवाज़ है, तो इसके लिए हम लगाएंगे CC। आप ये नोट कर लें कि तमाम स्टेंजास के अंदर यही राइम स्कीम मौजूद है, यानी AABBCC ये 4 के 4 स्टेंजास के अंदर मौजूद हैं। अच्छा, स्टेंजा नंबर 2 है द मैन हु नेवर हैड टू टॉयल। वो आदमी जिसने कभी मेहनत नहीं की। टॉयल का मतलब है मेहनत या कोशिश या मशक्क़त करना। किस चीज़ की मशक्क़त? टू गेन एंड फॉर्म हिज पैच ऑफ सॉइल, अपने हिस्से की ज़मीन का टुकड़ा हासिल करने के लिए और काश्त करने के लिए। गेन का मतलब है हासिल करना, फॉर्म का मतलब है काश्त करना, और पैच के मानी है टुकड़ा या हिस्सा, और साइल के मानी है ज़मीन। दोनों लाइंस का मतलब है कि वो इंसान जिसने अपनी हिस्से की ज़मीन को हासिल करने और उसको काश्त करने के लिए कभी भी मेहनत नहीं की, और हु नेवर हैड टू विन हिज शेयर, जिसने कभी भी अपने हिस्से को हासिल करने या जीतने की कोशिश नहीं की, ऑफ सन एंड स्काई एंड एयर एंड लाइट, सूरज, आसमान, रोशनी और फ़िज़ा में जो उसका हिस्सा है उसके लिए उसने कभी जीतने की कोशिश नहीं की या हासिल करने की कोशिश नहीं की। अब यहाँ पर सवाल ये बनता है कि सन, स्काई और लाइट और एयर की ज़रूरत तो दरख्त को होती है,
تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہاں پر اس کا مطلب ہے بنیادی ضرورتیں، یعنی ان دو لائنز کا مطلب یہ ہوا کہ وہ انسان جس نے کبھی بھی اپنی بنیادی ضروریات کو حاصل کرنے کی کوشش نہیں کی یا اس میں اپنا حصہ حاصل نہیں کیا، تو اس قسم کا انسان نیور بیکیم اے مینلی مین، کبھی بھی ایک ممتاز یا ایک بہادر آدمی نہ بنا۔ مینلی مین کا مطلب ہے ایک ممتاز یا بہادر یا جوان مرد انسان، اور ایسا انسان ہے جو بٹ lived اینڈ ڈائیڈ ایز ہی began، اس نے اپنی زندگی گزاری اور مر گیا جس طرح اس نے زندگی شروع کی تھی اسی طرح وہ مر گیا، یعنی اس نے سماجی طور پر، اخلاقی اور معاشی طور پر کوئی امپرومنٹ نہیں دکھائی، کیونکہ اس نے کبھی بھی اپنی جو موجود ذرائع ہے اس کے علاوہ کسی اور چیز کی ضرورت بھی محسوس نہیں کی۔ اچھا جی، اسٹینزا نمبر 3 ہے گڈ ٹمبر ڈز ناٹ گرو ود ایز، اچھی عمارتی لکڑی آسانی سے نہیں اگتی، یعنی وہ درخت جس سے عمارتی لکڑی بنتی ہے اس کو ہم گڈ ٹمبر کہتے ہیں، اور اس قسم کا درخت جو ہے یہ آسانی سے نہیں اگتا۔ دا اسٹرانگر ونڈ دا اسٹرانگر ٹریز، یعنی جتنی تیز ہوائیں ہوں گی اتنے مضبوط درخت ہوں گے۔ دا فاردر اسکائی دا گریٹر لینتھ، جتنی کھلی فضا ہوگی اتنی لمبائی تک درخت اگتے ہیں، آسمان تک اس کی لمبائی ہوگی، یعنی اس کے اوپر جتنی کھلی جگہ ہوگی اتنی لمبائی تک یہ درخت اگتے ہیں، اس کو کوئی رکاوٹ نہیں روک سکتی۔ اور دا مور دا اسٹارم دا مور دا اسٹرینتھ، جتنے زیادہ اور تیز طوفان ہوتے ہیں اتنی ہی زیادہ یہ درخت مضبوط ہوں گے۔ بائی سن اینڈ کول بائی رین اینڈ سنو ان ٹریز اینڈ مین گڈ ٹمبرز گرو، یعنی گرمی اور سردی سے، بارش یا برفباری سے درختوں میں اعلیٰ درخت اور انسانوں میں اعلیٰ اور بہادر انسان پیدا ہوتے ہیں۔ یہاں پر بائی سن اینڈ کول اور بائی رین اینڈ سنو کا مطلب ہے سخت حالات، گرمی اور سردی، بارش اور برفباری سے شاعر کا جو مطلب ہے وہ یہ ہے کہ خراب اور ناموزوں حالات، یعنی شاعر کا مطلب ہے کہ خراب اور برے حالات میں ہی اعلیٰ قسم کا درخت اور اعلیٰ بہترین اور کامیاب انسان بنتا ہے۔ اسٹینزا نمبر 4 اور لاسٹ اسٹینزا ہے کہ where thickest lies the forest growth we find the patriarchs of both، یعنی جہاں پر جنگل گھنا ہوتا ہے اور یا آبادی زیادہ ہوتی ہے وہاں پر ہی ان دونوں میں بہترین درخت اور لیڈرز پیدا ہوتے ہیں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بڑے درخت کا پتہ یا مضبوط اور قیمتی درخت کا پتہ ہمیں تب لگتا ہے جب اس کے ساتھ ساتھ اور چھوٹے موٹے درخت ہو۔ اسی طرح انسانوں میں بھی لیڈر اس جگہ بنتا ہے جہاں پر آبادی زیادہ ہوتی ہے۔ اس کی مثال میں اس طرح آپ کو دے سکتا ہوں کہ فرض کرے کسی کلاس میں 2 یا 3 اسٹوڈنٹس ہے اور وہ کہیں کہ اس میں ایک فرسٹ آیا ہے، سیکنڈ آیا ہے اور تھرڈ آیا ہے، تو اس کا یہ سیکنڈ اور فرسٹ اور تھرڈ آنا یہ بہت آسان ہوتا ہے، لیکن یہ فرسٹ، سیکنڈ اور تھرڈ اتنے اہم نہیں ہوں گے بنسبت ان اسٹوڈنٹس کے جو ہزاروں لاکھوں اسٹوڈنٹس میں ٹاپ کر جاتے ہیں۔ ہزاروں لاکھوں اسٹوڈنٹس میں فرسٹ آنا ہی لیڈر کی نشانی ہے۔ تھکسٹ کے معنی ہے گنا اور پیٹریارک کے معنی ہے سردار، لیڈر یا کسی گروپ یا کلاس میں سب سے اعلیٰ بندہ۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ جو لائن ہے وہ ہے اینڈ دے ہولڈ کاؤنسل ود دا اسٹارز، اس قسم کے انسان یا درخت اپنی بلندی اور عظمت کی وجہ سے ایسے دکھائی دیتے ہیں جیسے کہ اوپر آسمان سے مشورے کرتے ہیں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اعلیٰ مقام تک پہنچ جاتے ہیں۔ نیکسٹ لائن ہے whose broken branches show the scars of many winds and much of strife، یعنی درختوں کے ٹوٹے ہوئے شاخ اور انسانوں کے جسم پر زخموں کے نشان یہ دکھاتے ہیں کہ ان درختوں نے بہت سے طوفانوں کا مقابلہ کیا ہے اور انسانوں نے بہت سے لڑائیوں یا تکالیف اور مشکلات کا مقابلہ کیا ہے۔ ٹھیک ہے، لاسٹ لائن ہے دس از دا کامن لا آف لائف، اور یہی زندگی کا ایک عام قانون ہے۔ زندگی کا عام قانون یہ ہے کہ عظیم بننے کے لیے یا کامیاب بننے کے لیے بہت سی مشکلات اور تکالیف کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ تکالیف اور مشکلات کے بغیر کوئی راحت اور سکون یا کامیابی ناممکن ہے۔ یہی اسی دنیا کا قانون ہے۔ تو دوستو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک، امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ کسی بھی جگہ پر آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔